बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तक़सीमुल जराइम हम लोग पढ़ रहे हैं और उसमें ये आखिरी हिस्सा है। तो टाइटल तो इसका यही होगा कि अल जरीमा मिन हैसु तबीअतिहा अल खासा, यानी किसी खास नौइयत के एतबार से ये इस क्राइम को ये इस तक़सीम में हमें देखना पड़ेगा। तो ये है कि अल जराइमुस सियासिया और अल जराइमुल आदिया। इसकी जो डेफिनेशन है वो किताब में भी इस तरह से नहीं, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट का नाम है ज्यादा तौर पे। तो लेकिन अगर हम इसकी तारीफ करना चाहें तो ये कर सकते हैं कि अल जराइमुल आदिया अल्लती तकूनु बवाइसुहा आदियतन, कि बवाइस ये बाइस की जमा है कि जिनका मुहर्रिक एक आदत हो, यानी आम तौर पे वो जुर्म मुआशरे में होते रहते हों। अब इसमें सारे के सारे आ जाएंगे जितने भी जुर्म हैं, फौजदारी कवानीन जिनको डील करता है, यानी क्रिमिनल लॉ, ये कत्ल है, चोरी है, जिना है, ये सारे के सारे जो हैं इसमें आ जाएंगे। तो लेकिन जो दूसरी किस्म है, असल में इसको बयान करना यहाँ पे मकसूद है कि सियासी जो जुर्म सियासी है, कि अल जराइम अल्लती तकूनु बवाइसुहा गैर आदियतिन, या यूं कह लें कि या सियासिया कह लें, फिर भी बात बन जाएगी कि यानी वो सियासी नौइयत के जुर्म हो। अब सियासी नौइयत से क्या मुराद है कि मतलब आम वैसे तारीख से भी इसकी मिसाल आगे ज़िक्र कर देंगे, यानी कि स्टेट के खिलाफ कोई ग्रुप बाकायदा मुसल्लह होके ये चाहता है कि हुकूमत हमारे पास आ जाए, तो इसको कहते हैं कि हम ये सियासी नौइयत का जुर्म है। या अगर वो हुकूमत का तालिब नहीं भी है, लेकिन स्टेट की रियासत की रिट को अगर वो चैलेंज करता है, तो फिर उसको मतलब ये जुर्म क्योंकि बड़ा होता है, इसकी नौइयत भी खास है, तो इसको अलग से डील किया जाता है। तो इसमें फिर तीन शराइत लगाते हैं फुकहा कि तावील हो, शौका हो, सौरा हो। तावील का क्या मतलब है जी? कि वो किसी न किसी तौर पे जस्टिफाई कर सकते हो अपने जुर्म को। ये ना हो कि मतलब बिल्कुल कहें कि यार, अब अगर ऐसे कहेंगे कि यार आप हुकूमत के अहल नहीं हो, तो फिर तो ना तो उनके साथ कोई लोग मिलेंगे ना ऐसे होगा। यानी वो अपनी जो इकदाम है, जो हुकूमत के खिलाफ मुसल्लह जद्दोजहद कर रहे हैं, उसकी उनके पास कोई जस्टिफिकेशन हो। अब ये इससे कोई बात नहीं है कि वो जस्टिफिकेशन ठीक है या नहीं ठीक, इसमें ये भी हो सकती है कि वो कह दें कि आपको हुकूमत करनी ही नहीं आती, आप अहल ही नहीं हो, लिहाजा हम लोग आएंगे। या आम तौर पे जैसे दुनिया में होता है कि ये रियासत जो है वो दूसरे ममालिक से जो दुश्मन रियासतें हैं उनके साथ मिली हुई है, और ये लोग जो है हुकूमत के, तो ये अवाम के खिलाफ, अवाम की मर्जी के खिलाफ उन पे हुकूमत कर रहे हैं वगैरह वगैरह, या हमारे हुकूक गस्ब कर रहे हैं। तो ये यानी कोई ना कोई उनके पास तावील हो, जस्टिफिकेशन हो, जिसकी बुनियाद पे वो हुकूमत वक्त के खिलाफ, या जो एक एस्टेब्लिश्ड गवर्नमेंट है उसके खिलाफ खरूज चाह रहे हैं और निकल रहे हैं, कर रहे हैं। पहली शर्त यह है कि जस्टिफिकेशन हो। नंबर टू पे ये है कि शौका हो। शौका और सौरा ये करीब करीब है, यानी अ, शौका से मुराद ये है कि वो यूं कह लें कि बाकायदा मुसल्लह हो, उनके पास कुव्वत नाफिजा हो। कुव्वत नाफिजा हम यूं कह सकते हैं कि ये नहीं है कि अब 100 बंदे हैं और उनके पास कोई सिर्फ एहतजाज करने के लिए वो आए हैं, और उनके कोई बाकायदा ऐसा नेटवर्क भी नहीं है जिसके जरिए जैसे ये मिलिटेंट ग्रुप्स चलाए जाते हैं, तो वो भी नहीं है। तो फिर जाहिर है वो सियासी जुर्म उनका नहीं होगा, वो वैसे कोई एहतजाज वगैरह कर रहे हैं, या अगर कोई मामला हो जाता है तो वो हीट ऑफ द मोमेंट हम कह सकेंगे। जैसे ये पिछले 9 मई का खान साहब वाला वाकया, तब भी ये बहस हो गई थी मीडिया पे कि ये रियासत के खिलाफ ये लोगों ने बगावत कर रहे हैं, या ये इस किस्म की बात है। लेकिन जाहिर है कि वो इतने ज्यादा लोग नहीं थे और ना उनका कोई नेटवर्क है, सियासी जमात है, तो ये वाला जो उसमें है ये मिसिंग था। तो सौरा भी इसी से रिलेटेड है कि बकायदा यानी उनका मुनज्जम नेटवर्क हो, और ये चीजें जो हैं। तो ये तीन जुर्म, ये तीन इसके इंग्रेडिएंट्स होंगे तो फिर हम किसी जुर्म को कह सकेंगे कि ये सियासी नौइयत का जुर्म है, यानी सियासी है। तो अब इसका लीगल इम्पैक्ट क्या है, अल असरुल फिक़ही क्या है? तो वो ये है कि जो जराइम आदियां हैं उनको तो लोकल लॉ डील करेगा। जैसे अब पाकिस्तान की अगर हम बात करें, सीपीसी, सीआरपीसी,
کے ذریعے، یعنی جو اس میں پروسیجر وغیرہ درج ہیں ان کے مطابق ان کو ڈیل کیا جائے گا۔ لیکن جو سیاسی جرم ہوتا ہے اس کو اسپیشل لا ڈیل کرتا ہے، جیسے کہ پاکستان میں ہمارا جو کنٹمپریری انٹرنیشنل لا ہے اس کے لحاظ سے دیکھا جائے گا۔ اب مثلاً اگر ریاست یہ تسلیم کر لیتی ہے کہ فلاں جو گروپ ہے وہ ہمارے خلاف بغاوت پہ اکسایا ہے، اور اس کو، تو پھر ظاہر ہے اس کے جو قیدی ہوں گے ان کو پی او ڈبلیو کا اسٹیٹس دینا پڑے گا کہ یہ پریزنز آف وار ہیں، تو ان کے جتنے حقوق ہوتے ہیں اس کے مطابق ڈیل کرنا پڑے گا۔ یا دو ریاستوں کی آپس میں جنگ ہو جاتی ہے تو پھر بھی اس میں یہی ہے کہ اس کو انٹرنیشنل لا کے حوالے سے دیکھا جائے گا کہ اس میں یعنی کیسے کیسے ہتھیار ہم لوگ استعمال کر سکتے ہیں، کیسے نہیں کر سکتے، جو ہیومینیٹیرین لا میں سارا وہ آ جاتا ہے۔ تو یہ ہے کہ مطلب جو سیاسی نوعیت کا جرم ہے اس کو عام جو قوانین ہیں اس کے ذریعے ڈیل نہیں کیا جاتا، بلکہ اس کے ذریعے یعنی انٹرنیشنل لا وغیرہ کے ذریعے اس کو دیکھا جائے گا۔ اور اسی طرح اسلامی فقہ میں اگر ہم بات کریں تو عام نوعیت کے جو جرائم ہیں ان کو تو ہم اسی طرح دیکھیں گے جیسے فقہ کے عام کتابیں جو عام رائج ہے، جیسے وہ مجلۃ الاحکام العدلیہ وغیرہ، بے کے حوالے سے خلافت عثمانیہ میں رائج قانون تھا اس کے لحاظ سے۔ لیکن جو سیاسی نوعیت کا جرم ہوگا اس کو فقہ السیر کے ذریعے حل کیا جائے گا۔ فقہ السیر کہتے ہیں مسلم انٹرنیشنل لا، اس میں جہاد اور بغاوت اور خروج وغیرہ کے احکامات ذکر ہوتے ہیں۔ خروج اور بغاوت یعنی سیم ہی چیز ہے، جہاد جیسے ایک ریاست، مسلمان ریاست دوسری ریاست پہ حملہ کر دیتی ہے، یعنی ان کے آپس میں کوئی ایشوز ہیں، یا مسلمان ریاست پہ حملہ ہو جاتا ہے تو وہ اپنے دفاع کے لیے کرتے ہیں، تو یہ جہاد، یعنی اس کو پھر مسلم انٹرنیشنل لا کے ذریعے ڈیل کیا جائے گا۔ تو جہاں تک تاریخی حوالے سے بات ہے تو دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ شہید ہوئے، لیکن وہ ایک بندے نے آ کے ان کو شہید کر دیا، تو اس سے جو پھر وہ ایرانی قاتل تھا ابو لولو فیروز مجوسی، اس سے جو قصاص لیا گیا وہ کوئی سیاسی نوعیت کا معاملہ نہیں تھا بلکہ ایک قتل تھا۔ اور اسلام کی نظر میں ساری کی ساری جانیں برابر ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ اب اتنی بڑی ریاست کے سربراہ سیدنا عمر شہید ہو گئے ہیں تو ان کے لیے ہم لوگ مطلب کوئی الگ سے قانون ہو، 100 بندوں کو قتل کریں یا 200 بندوں کو قتل کریں، ایسا نہیں ہے۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ عنہ جب شہید ہوئے ہیں کوفہ میں تو ان کا بھی یہی تھا کہ عبد الرحمن ابن ملجم ایک آدمی آیا اس نے ان کو شہید کیا، تو اس سے بھی ایسے ہی قصاص لیا گیا کہ وہ یعنی ایک طرح سے عادی نوعیت کا جرم تھا، کوئی سیاسی نہیں تھا۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ کے جو دور خلافت ہے اس میں جو آپ کی جنگیں ہوئی ہیں حضرت امیر معاویہ سے یا جمل ہوئی ہے، تو وہ ایک سیاسی نوعیت کا جرم ہے، کیونکہ ایک جسٹیفیکیشن تھی۔ حضرت امیر معاویہ کہہ رہے تھے کہ آپ قصاص عثمان جو ہے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے ہیں تو اس کی قصاص لیا جائے، ان کی جسٹیفیکیشن تھی۔ اور شوکا اور سورا میں کیا تھا کہ وہ باقاعدہ ان کا شام میں ان کی فوج تھی، گورنر تھے وہ، تو یعنی وہ کہتے تھے کہ یوں کہہ لیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت عثمان کا جب تک قصاص نہ لیں تو پھر یہ خلیفہ نہیں ہو سکتے، مسلمانوں کا زمام اقتدار ان کے ہاتھ میں نہیں آ سکتی۔ تو یہ ہے کہ خلفائے راشدین کے زمانے سے اس کی مثال ہمیں مل جاتی ہے۔ اور پھر اس کو جو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ڈیل کیا وہ ایسے ہی کہ جو فقہ السیر کے اعتبار سے مسلم انٹرنیشنل لا کے اعتبار سے اس کو، اور اس کی مثالیں صرف ہمیں حضرت علی کے زمانے میں ہی ملتی ہیں۔ اور یہ بھی جمل اور صفین کے علاوہ نہروان کی بھی ایک جنگ تھی جو کہتے تھے کہ مطلب حکم کا اختیار نہیں ہے، لیکن وہ بھی ایسے مسلح ہو کے آگے کہ ہم حکومت سے بدلہ لیں گے، ختم کریں گے، تو وہ بھی ایک سیاسی نوعیت کا جرم تھا۔ تو یہ یہاں سے ہماری جو تقسیم الجرائم والی بحث ہے وہ ختم ہوتی ہے۔ اور اس میں آخری جو ابھی ہم نے دیکھا کہ سیاسیہ اور عادیہ، یہ تھوڑا سا ٹیکنیکل ہے، اسے ذرا